अस्सलामुअलैकुम। सब भाइयों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब चैनल मौलाना फ़याज़ुल इस्लाम को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले बर वक्त पहुँचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहाबा कराम की पाकदामनी और तहारत पर हमने यकीन रखा। उम्मुल मोमिनीन सिद्दीक़ा कायनात अहले बैत रसूल सैयदा तय्यबा ताहिरा सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर जब मुनाफ़िकों ने इल्ज़ाम लगाया था तो हमने क्या उस इल्ज़ाम पर यकीन किया? अल्लाह के कुरान ने सफाई दी, अल्लाह के नबी ने सफाई दी, तो हमने उन पर यकीन नहीं किया बल्कि उन मुनाफ़िकों पर हमने लानत की और बीबी सैयदा आयशा अहले बैत रसूल को हमने पाक दामना हमने समझा और हमारा ईमान है। इसी तरह हर दौर में असलाफ़ उम्मत और अकाबरीन उम्मत और उलमा इस्लाम के अज़ीम रहनुमाओं पर काफ़रों ने इल्ज़ामात लगाए। कोई ज़माना था कि बड़े बड़े पादरी उलमाए कराम के ऊपर और मुजाहिदीन इस्लाम के ऊपर तोहमतें लगाया करते थे और अपनी अपनी कौमों के अंदर वो बातें फैलाया करते थे। तो हमने कभी उन तारीख़ी इल्ज़ामों पर यकीन नहीं किया बल्कि हमने उन पादरियों पर लानत की, उन झूठों पर लानत की और सच्चों के साथ हम वाबस्ता रहे। इसी तरह बरे सग़ीर के अंदर बाज़ लोगों ने इमाम आज़म फ़िल फ़ुक़हा इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर इल्ज़ामात ऐद किए। उलमा हक़ उलमा देवबंद पर तरह तरह के रकीक हमले की इल्ज़ामात ऐद किए। हमने उन सब को मुस्तरद किया। हमने इनकी सच्चाई सदाकत पर यकीन रखा और उसी एतमाद की वजह से हमारा दीन हमारा ईमान महफूज रहा। आज जमीयत उलमा इस्लाम की सियासत पर और उनकी दियानत और सदाकत पर हमें यकीन रखना होगा। फिर जाकर इस यकीन की बरकत से हमारा वतन भी बचेगा, हमारा दीन भी बचेगा, हमारा ईमान भी बचेगा, हमारे मुल्क की तनसीबात भी महफूज होंगी, हमारा एटम बम भी महफूज होगा, हमारे एटमी प्लांट भी महफूज होंगे, हमारे साइंसदान भी महफूज होंगे, हमारा मुल्क तरक्की करेगा, हमारा मुल्क तरक्की की राह पर गामज़न होगा और दुनिया हमारे मुल्क की तरफ जो है ख्वाहिश करेगी कि हम अपना कारोबार भी वहाँ जाकर करें ताकि हमें ढेरों फ़ायदा और नफ़ा हासिल हो। ये तब होगा जब हम जमीयत उलमा इस्लाम के ऊपर हम यकीन करेंगे और उनकी सियासत पर यकीन करेंगे और अपना कीमती वोट इनके हक़ में इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने अर्ज़ किया कि सियासत की दो किस्में हैं। एक है काफिरों की सियासत जो झूठ लूट मार और करप्शन पर मबनी है, धोखा दही पर, यू टर्न लेने पर, मुनाफ़क़त पर मबनी है, कौम को धोखे में रखने, धोखे में डालने, धोखा करने पर मबनी है, जो कहो वो ना करो ये उस पर मबनी है। ये है काफिरों की यहूद नसारा की सियासत। और दूसरी है अल्लाह के नबियों की सियासत और उनकी विरासत में उलमाए हक़ की सियासत। तो वो सियासत सच्चाई सदाकत और कौम के साथ जो है वफ़ा करने की सियासत और उनके इमलाक और उनके अमन और उनके मालो मता के तहफ़्फ़ुज़ की सियासत, उनके दीन और ईमान और अक़ायद के तहफ़्फ़ुज़ की सियासत। तो वो सियासत इस दौर में अगर किसी ने की हुई है और उसको ज़िंदा रखा हुआ है तो वो है जमीयत उलमा इस्लाम का प्लेटफार्म। अगर हम अल्लाह के पैगम्बरों की उस मुक़द्दस सियासत को इंजाम देना चाहते हैं तो हमें जमीयत उलमा इस्लाम के स्टेज पर और उनके साए के नीचे हमें आना पड़ेगा और अपना कीमती वोट जो इस वक्त हमारी सबसे बड़ी ताकत है पाकिस्तानियों, हमारी इस वक्त सबसे बड़ी ताकत हमारा वोट है। आपका यही वोट साम्राज्य को फ़ायदा दे सकता है, आपका यही वोट इस्लाम के लिए रुकावट बन सकता है, आपका यही वोट पाकिस्तान के अंदर इस्लाम के रास्ते में हायल हो सकता है, आपका यही वोट पाकिस्तान की तरक्की के आगे रुकावट बन सकता है। जैसे कि ये लोग आपको मुगालता देते हुए आपका वोट लेकर ये काम करते आ रहे हैं, आपका वोट लेकर आपके दीन के आगे रुकावट ये बनते आ रहे हैं, आपका वोट लेकर
آپ کے ملک کی ترقی کے آگے یہی لوگ رکاوٹ بنتے آ رہے ہیں۔ آپ کا ووٹ لے کر، آپ کے خزانوں کو لوٹ کر بیرون ممالک میں، باہر کے ملکوں میں اپنے اثاثے اور جائیدادیں بنانے پر یہ لوگ مصروف چلے آ رہے ہیں۔ آپ کے ووٹ کی وجہ سے کبھی یہ آپ کے عقیدے، اب کبھی آپ کے دین کو ہلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ کے ووٹ کی وجہ سے کبھی آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کے اوپر حملہ کرنے والے لوگوں کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو آپ اب تھوڑا سا غور کیجئے، آپ کا ووٹ بڑا طاقتور ہے۔ آپ غور کیجئے، آپ کا ووٹ بڑا طاقتور ہے۔ آج آپ اپنا یہی ووٹ جمعیت علماء اسلام کے کھاتے میں ڈالیے، پھر دیکھیے کہ پاکستان کس طرح ترقی کرتا ہے۔ آج آپ نے 13-14 سیٹیں ان کو دی ہوئی ہیں اور 300 سیٹوں والوں کو آپ نے ممبر کے اندر، پارلیمنٹ کے اندر واضح اکثریت دی ہوئی ہے، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ یہ مولوی کیا کر رہے ہیں۔ جب آپ نے اپنا ووٹ ان کو دیا ہی نہیں ہے، آپ نے ان کی اکثریت بنائی نہیں ہے، تو مجھے بتلائیے پھر یہ آپ کے ملک کی کیسے حفاظت کریں گے؟ آپ کے ایمان اور دین کی کیسے حفاظت کریں گے؟ تو اس پر غور کیجئے، اپنا قیمتی ووٹ جمعیت علماء اسلام کو دیجئے، کتاب پر مہر لگائیے، اور پاکستان کی حفاظت میں، پاکستان کے اندر اسلام کی حفاظت میں، اپنے دین اور ایمان کی حفاظت میں، اور اپنے خون پسینے کی کمائی کے تحفظ کی حفاظت میں، اپنے خون پسینے کی کمائی کی حفاظت میں آپ ان کا ساتھ دیجئے، اس لیے کہ یہ آپ کے دین کے محافظ ہیں، اور کوئی سیاسی جماعت اس کا منشور نہیں ہے۔ آپ پڑھ لیجئے ان کے منشوروں کو، وہ سارے پاکستان کو ایک لادین سٹیٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ووٹ آپ کا استعمال ہو رہا ہے۔ کل اللہ کو کیا جواب دو گے؟ وہ ساری پارٹیاں پاکستان کو ایک لادین ریاست بنانے کی کوشش کر رہی ہیں، ووٹ آپ کا استعمال ہو رہا ہے، پرچی آپ کی استعمال ہو رہی ہے۔ اسی لیے تو جب یہ لوگ الیکشن میں فتح پا جاتے ہیں تو پھر آپ کو نظر بھی نہیں آتے۔ جمعیت علماء اسلام کے حضرات وہی ہیں جو آپ کو کبھی مسجد میں نظر آئیں گے، کبھی مدارس میں نظر آئیں گے، کبھی آپ کو آپ کے اڑوس پڑوس میں نظر آئیں گے، اور ان لوگوں نے نہ آپ کے خزانوں کو لوٹنا ہے۔ ابھی مفتی عبدالشکور صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو وزیر تھے وزارت مذہبی امور کے، آپ دیکھیے کہ شہید ہو گئے۔ اتنی بڑا عہدہ تھا ان کے پاس، ان کو بڑی بڑی آفریں ملی کہ اتنی ریال آپ ایک بندے کا ہم سے لے لیں اور آپ خاموش ہو کر بیٹھ جائیں۔ اربوں روپے کا ان کو نفع ہونا تھا۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہماری سیاست کرپشن پر، لوٹ مار پر اور قوم کو دھوکہ دینے پر مبنی نہیں، اور یہ تو حجاج کرام ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے مہمان ہیں۔ پہلے زمانوں میں تو ڈاکو اور چور بھی حاجیوں کو نہیں لوٹتے تھے، اور آج ہم مسلمان ہو کر اور اہل اسلام ہو کر ان حاجیوں کو لوٹیں اور ان کی جیبیں صاف کریں؟ انہوں نے انکار کر دیا، اور جو پیسہ بچا بعد میں انہوں نے حاجیوں کے گھروں میں پہنچایا مفتی عبدالشکور صاحب۔ اور آپ دیکھیں جب وہ شہید ہوئے تو ان کا جنازہ کچے مکان سے اٹھا۔ ان کی تنخواہ کیا تھی؟ تو یہ سیاست ہے جمعیت علماء اسلام کی۔ تو کیوں نہیں یہ حقدار کہ ہم ان کو اپنا ووٹ دیں؟ تو میری گزارش ہے تمام پاکستانیوں سے، الیکشن آنے والے ہیں، اسلام کے لیے، پاکستان کے تحفظ کے لیے، اپنے خزانے کے تحفظ کے لیے، پاکستان کے اندر اسلامی شعار کے تحفظ کے لیے، مساجد مدارس کے تحفظ کے لیے، اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے، اور جو آپ لوگ کماتے ہیں، آپ کی کمائی کا بہت سارا حصہ وہ خزانے میں جاتا ہے اور یہ لوٹ کر بھاگ جاتے ہیں، اپنی خون پسینے کی اس کمائی کے تحفظ کے لیے خدا را بہت آزما چکے آپ ان لوگوں کو، بہت آزما چکے۔ اب آپ جمعیت علماء اسلام کو موقع دیجئے۔
اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم، سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہمارا یوٹیوب چینل مولانا فیاض الاسلام کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے بر وقت پہنچے۔